वेलकम बैक। सबसे पहले बात करेंगे जिसे अवाम का दर्द हो वो 60 रुपए लीटर पेट्रोल महंगा करने जैसे फैसले नहीं करता। पीटीआई चेयरमैन इमरान खान के बुनेट जलसे में तनकीद, बोले पेट्रोल डीजल महंगा होने से हर चीज़ पर फ़र्क पड़ेगा, मज़ीद महंगाई होगी, आम आदमी की ज़िंदगी पर कितना असर आएगा। हम पर भी IMF का दबाव था, लेकिन कीमत बढ़ाने के बजाय पेट्रोल 10 रुपये सस्ता किया, अपना पेट काट कर अवाम को बचाया, क्योंकि हमारा जीना मरना पाकिस्तान में है। इमरान खान ने अपने दौरे हुकूमत की कीमतों का हालिया कीमतों से मवाजना भी कर दिया। बड़ा शोर मचाया जी, तहरीक इंसाफ ने महंगाई कर दी। टीवी प्रोग्राम देखे तो वहाँ कह जी महंगाई है। सच का खुदा है, सच नहीं छुपता। 20 केजी का आटे का थैला हमारे दौर में वो बड़ा 326 रुपए। 2 महीने में आटा कितना बढ़ा? 422 रुपए। खान मुझे कह रहे हैं पख्तूनख्वा में पंजाब से ज्यादा महंगा। 1 केजी चावल हमारे दौर में बढ़ा 40 रुपए। 2 महीने में 55 रुपए बढ़ा। हमारे दौर में 1 लीटर घी कितना बढ़ा है? 213 रुपए। 2 महीने में 200 रुपए पर केजी। और फल 1 केजी हमारे दौर में 3% बढ़े, 2 महीने में 27% बढ़े। 1 लीटर 3.5 साल में 56 रुपए 90 पैसे बढ़ा। उनके 2 महीने में कितना बढ़ा? 60 रुपए। होशरुबा महंगाई के खिलाफ सेनेट में अपोजिशन का शदीद एहतजाज, शोर शराबा, चेयरमैन डाइस का घेराव कर लिया। इम्पोर्टेड हुकूमत नामंजूर के नारे। चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी बरहम, कहा शिबली साहब अपने लोगों को समझाएं वरना मुअत्तल कर दूंगा। फैसल आइंदा नारे मारे तो बाहर निकाल दूंगा, आपने अभी मेरा गुस्सा नहीं देखा। मेरी बात सुने, मैं सस्पेंड करूंगा आज मेंबर्स। चले अपने निशिस्तों पे। शिबली साहब अपने लोगों को समझें। डॉक्टर शहजाद वसीम साहब, आपका कोई मेंबर लाइन क्रॉस करेगा अपने साइड पे रहे, मैंने मेंबर सस्पेंड कर देने में नहीं चलेगा। मैं बता दूं आज आपको, आप लीडर ऑफ द अपोजिशन, आपकी जिम्मेदारी है। जो आपने एहतजाज करना है आप अपने निशिस्तों पे करें। शिबली साहब मैंने कर देनी है, मैं बता दूं, प्लीज कर दूंगा। आइंदा नारे आपने मारे ना फैसल, मैं मेंबरशिप ECP तक लेके खुद जाऊंगा और तुम्हें निकाल के रहूंगा, मैं बता दूं। आप भी बहरामन तंगी, आप भी इस बात को नोट कर लें। अभी तक आपने मेरा गुस्सा नहीं देखा। तशरीफ रखो, तशरीफ रखें प्लीज। कोई भी अब शोर नहीं करेगा बीच में। पेट्रोल और बिजली के निर्खों में होशरुबा इजाफा, शहर शहर एहतजाज। PTI कारकुन कराची, लाहौर, इस्लामाबाद, फैसलाबाद, कोयटा, सखर में सड़कों पर निकल आए। फैसलाबाद में रुकन असम्बली फरूख हबीब की क़यादत में साइकिलों पर रैली निकाली गई। साबिक विफाकी वजीर असद उमर ने इस्लामाबाद में एहतजाज में शिरकत की। इन्होंने IMF के साथ डील की हुई, डील कहते थी, इन्होंने आवाम पे महंगाई का बोझ डाला हुआ है। इन लोगों ने हमेशा से अपने मफादात को आगे लाए, जेबे भरी है। आवाम के लिए इन लोगों ने कुछ आज तक नहीं किया है। हर वतन पाकिस्तानी के लिए ये पैगाम, इम्पोर्टेड हुकूमत ने जो महंगाई का तूफान बर्पा रखा है, इसके खिलाफ निकले। महंगा पेट्रोल, ये महंगाई, महंगाई का पेट्रोल बम जो गिरा है, जो 500 रुपए दिहाड़ी कमाने वाला है, उसके घर का चूल्हा कैसे जलेगा? पेट्रोल तो पेट्रोल, बिजली पे भी होशरुबा इजाफा हो चुका है। हुक्मरानों को शर्म आनी चाहिए। गरीब जाए तो जाए कहाँ? हम इस गवर्नमेंट को नहीं मानते। गरीब आवाम पे जुल्म का पहाड़ तोड़ा गया है। इम्पोर्टेड हुकूमत ने सिर्फ कौम से झूठे वादे किए हैं और झूठे वादे करने के बाद कौम को महंगाई के एटम बम मारे। इन लोगों ने आके महंगाई को कहीं ज्यादा कर दिया है। ना इस हुकूमत को मानते हैं, ना इनकी ये जो रोज बढ़ती महंगाई है, हम इसका बाइकाट करते हैं और इसकी मजम्मत करते हैं। गंदी हुकूमत नहीं चाहिए। ये लुटन वाले ने, ये सानू लुट के ले गए, साडा कुछ नहीं आना नहीं। चोर, हमें वही रेट पे दोबारा पेट्रोल चाहिए, वही रेट पे बिजली चाहिए। पाकिस्तान की ज़राअत को तबाह बर्बाद कर दिया इन लोगों ने। इतना किसान परेशान है, अवाम तो पिसी गई है। इससे ज्यादा हमारा बुरा हालात क्या होगा? पेट्रोल की कीमतों में होशरुबा इजाफा, अवाम भड़क उठे। कीमतों में इजाफे का ऐलान होते ही कहीं पंप्स बंद, कहीं तवील कतारें लग गईं। जलाओ घेराव और हंगामाराई के बाद नौबत हाथापाई तक पहुंच गई।
पेट्रोल की प्राइस 179 रुपीज़ 86 पैसे से बढ़कर 209 रुपये 86 पैसे हो जाएगी। महंगाई की सुलगती आग भड़क उठी। एक हफ्ते में 1 लीटर पेट्रोल की कीमत में 60 रुपए इजाफे ने आवाम को आग बगोला कर दिया। जगह जगह जलाओ घेराव, पथराव और हाथापाई। कीमतों में इजाफे का ऐलान होते ही मुतादिद पेट्रोल पंप अचानक बंद। दर्जनों पर तवील कतारें लग गईं। सखी हसन पर भी शहरियों का सब्र जवाब दे गया। मुश्तइल अफराद ने पंप पर धावा बोल दिया। कराची की पुरानी सब्जी मंडी पर मुश्तइल अफराद की पेट्रोल पंप पर तोड़ फोड़। रहीम यार खान में पेट्रोल न मिलने पर पंप मुलाजमीन की शामत आ गई। कराची के शहरी पेट्रोल पंप्स को नुकसान क्यों पहुंचा रहे हैं? एमकेएम दफातर के सामने एहतजाज करना चाहिए। फवाद चौधरी का ट्वीट, कहा इनकी हिमायत से महंगाई का तूफान आया। खालिद मकबूल, अमीनुल हक और फैसल सब्जारी के मुफ्त पेट्रोल की कीमत आवाम को देना पड़ रही है। एमकेएम रहनुमा फैसल सब्जारी ने जवाबी ट्वीट में कहा, क्या फवाद आपकी चलाकियों की कीमत पूरी कौम अदा करेगी? जुगतबाजी और छुचोरापन से मुल्क चलता तो ताहयात वजी रहते। 200 रुपए लीटर पेट्रोल तो आप खुद बेचने की नबी सुना गए थे। मार्च से पहले मोतबर शख्सियत से मुलाकात में कह दिया था, मईशत आगे बढ़ रही है इसलिए तसलसल चाहिए। तसलसल ना मिला तो बिखर जाएगी। आज वही हुआ, मेरी बात दुरुस्त निकली। मुल्क की मईशत दम तोड़ चुकी, महंगाई मजीद बढ़ेगी। बहुत बड़ी शख्सियत के पास गया था, मैंने उनको कहा था मार्च के बीच में इकॉनमी जो है ये बढ़ रही है, अच्छी हो रही है, लेकिन कंटिन्यूटी चाहिए। आप कंटिन्यूटी नहीं देंगे तो ये बिखर जाएगी। मेरी वो प्रोफेसी बिल्कुल सही साबित हुई है। इकॉनमी जो है टेल स्पिन नाउ। आम आदमी आप क्रश कर रहे हैं उनको प्राइसेस से ऊपर, और अब हाइपर इन्फ्लेशन शुरू होने वाली है। बराह रास्त ले चलेंगे। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इस वक्त तकरीब से खिताब करें। यहाँ पे बात की है कि गवादर में हर घर में रहने वाले के पास पीने का पानी हो। उसके लिए मैंने पीर को इस्लामाबाद में मीटिंग बुला ली है इंशाअल्लाह। दूसरी बात कि गवादर के हर घर में बिजली मुहैया हो आपके लिए, उसमें अपना देर नहीं होगी। कई साहब मुझे बता रहे थे कि कई साल से ईरान से वो आने ही, ग्रिड लगना है, तारें आनी है, ट्रांसमिशन लानी, कुछ नहीं हुआ बिल्कुल। बाहर छोड़ें उस बातों को। इंशाल्लाह ज़िंदगी रही तो आपको साफ़ पानी पीने का मुहैया इंशाल्लाह हर घर में होगा। बिजली में उनको मैंने मंसूबा बता दिया है। सोलर पैनल्स 3200 सोलर पैनल तो वैसे चीन अपना फ्री गिफ्ट कर रहा है, लेकिन मैं जो प्रोग्राम की बात कर रहा हूँ वो गवादर के तमाम घरानों के लिए सोलर पैनल्स होंगे। जो बिजली आप बिल देते हैं हर महीने, उसको जी कितना बिल देते हैं अंदाजन? आपका महीना कितना देते हैं बिल अंदाजन? 1000 रुपया, 2000 रुपया, कितना? और आपको कराची लिए चलेंगे, जहां पर पीटीआई रहनुमा अली जैदी इस वक्त एहतजाज से खिताब कर रहे हैं। पीने की बच्चा लेके भी ये खातून अपने वहां आई थी। फैमिलीज होती हैं, बुजुर्ग हैं, हमारे माजूर आते हैं, हर किस्म का तबका हमारे साथ है। तुमने जो उस दिन किया, शेलिंग, गोलियां चलाई, दहशत गर्दी के मुकदमे लगाए, और आज कल रात तक तुम छापे मार रहे हो। देखें कितने पकड़ लोगे, पकड़ते जाओगे, कितने पकड़ लोगे? तुम्हारे पास जेल नहीं है। पूरे पाकिस्तान में इतने बड़े सगीर में इतने लोग इमरान खान के पीछे हैं, और वो इमरान खान के पीछे इसलिए हैं कि इधर उनको ये 3.5 चूहे नजर आते हैं। 3.5 है ना, 3.5 है ना। एक थोड़ा सा बड़े साइज का है, एक जो बड़े साइज का है वो तो फारिग ही कर दिया उसको जरदारी ने। एक बड़ी बीमारी है इस मुल्क की, एक चेरी ब्लॉसम है, और एक बड़ी बीमारी का बेटा है, वो आधा है। वो 3.5 चूहे मैं इसलिए कहता हूं। तो वो चूहा ही नहीं है, वो चूहे की चूहा फिर भी निकल जाता है।
اور آپ کو بتائیں کہ وزیر اعظم کا کمانڈ اینڈ اسٹاف کالج کوئٹہ کا دورہ ISPR کی جانب سے بتایا گیا ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے یادگار شہداء پر حاضری دی اور دعا کی۔ وزیر اعظم کا کمانڈ اینڈ اسٹاف کورس کے افسران سے خطاب۔ اس موقع پر ان کا کہنا تھا پاکستان کی مسلح افواج خطے میں امن و استحکام کی ضامن ہے۔ مسلح افواج عالمی اور علاقائی امن و استحکام کے لیے کردار ادا کر رہی ہیں۔ مسلح افواج نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں بے پناہ قربانی دی۔ مسلح افواج کی قربانیوں کا عالمی سطح پر اعتراف کیا گیا۔ سپریم کورٹ نے ACL ترامیم کو قانونی دائرے میں لانے کے لیے 1 ہفتے کی مہلت دے دی ہے۔ چیف جسٹس نے ریمارکس دیے، ممکن ہے عدالتی حکم مشکلات پیدا کر دے، مناسب ہوگا کابینہ ہی ایسی بنے جس کا نام ACL پر نہ ہو۔ ECL قوانین میں ترمیم کے لیے حکومت کو 1 ہفتے کی مہلت۔ چیف جسٹس نے ریمارکس دیے، عمل نہ ہونے کی صورت میں حکم جاری کریں گے، ممکن ہے عدالتی حکم مشکلات پیدا کر دے۔ فی الحال ایگزیکٹو اختیارات میں مداخلت نہیں کرنا چاہتے۔ اعلیٰ حکومتی شخصیات کے خلاف ہائی پروفائل مقدموں میں مداخلت سے متعلق سماعت۔ عدالت عظمیٰ نے جس ملزم کا نام ECL میں شامل کیا اسے نکال دیا گیا۔ چیف جسٹس کا اظہار برہمی۔ چیف جسٹس نے کہا مناسب ہوگا کابینہ ہی ایسی بنے جس کا نام ECL پر نہ ہو، صرف قانون پر عمل چاہتے ہیں۔ ایسا نہ ہو کہ مواد موجود ہو اور گم کر دیا جائے، گواہوں کو خاموش کرا دیا جائے۔ اٹارنی جنرل نے کہا قانون میں کہیں نہیں لکھا ECL سے نام نکالنے کے لیے نیب سے مشاورت ضروری ہے۔ چیف جسٹس بولے نیب سوچ سمجھ کر ECL میں نام ڈالنے کا کہتا ہے، تحقیقات ہو رہی ہو تو اس ادارے سے مشاورت کر کے ECL سے نام نکالنا چاہیے۔ جسٹس منیب اختر نے استفسار کیا ملزموں کے نام ECL سے نکالنے کی کیا جلدی تھی؟ کیا وزیروں کو معاملے سے الگ نہیں ہونا چاہیے؟ سپریم کورٹ نے ہائی پروفائل مقدموں کے پروسیکیوٹرز اور تفتیشی افسروں کے تبادلوں پر پابندی برقرار رکھی، جبکہ دیگر افسروں کے تبادلوں کی اجازت دے دی۔ چیف جسٹس نے DG FIA کو ہدایت کی کہ کوئی زبردستی کیس بنوانے کی بات کرے تو عدالت کو آگاہ کریں۔ FIA اور نیب کے ہائی پروفائل مقدموں کے شواہد اور ریکارڈ کی نقول جمع کرانے کا حکم دیتے ہوئے سماعت 14 جون تک ملتوی کر دی گئی۔ توقع ہے حکومت سوچ سمجھ کر چیئرمین نیب کی تعیناتی کرے گی۔ اٹارنی جنرل صاحب جو کہنا چاہ رہے ہیں آپ سمجھ گئے ہوں گے۔ چیف جسٹس آف پاکستان کے اسود نوٹس کے سماعت کے دوران ریمارکس۔ عدالت نے پروسیکیوٹر جنرل کو ہدایات کی کہ نیب پر کوئی دباؤ ڈالے تو ہمیں بتائیں۔ جسٹس مظاہر نقوی نے استفسار کیا چیئرمین نیب کا چارج کس آفیسر کو دیا گیا ہے؟ چیف جسٹس نے کہا معاملے پر نظر ہے، حکومت سے اچھی توقع رکھتے ہیں۔ پروسیکیوٹر جنرل نے کہا نیب کو مقدمات کا جائزہ لینے کے لیے وقت دیا جائے، چیئرمین نیب کی تعیناتی کے بعد ہی احکامات پر عمل ممکن ہوگا۔ چیف جسٹس نے اٹارنی جنرل سے کہا یقینی بنائیں کہ ادارہ انتقام کے لیے استعمال نہ ہو۔ براہ راست لے چلیں گے وفاقی وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب نیوز کانفرنس کریں گے۔ جب تقریر کر رہے ہوتے ہیں 8 سال سے آٹے کی قیمت خیبر پختونخوا میں خیبر پختونخوا کی حکومت جو قیمت لگاتی ہے وہ لوگ خریدتے ہیں۔ پنجاب نے آپ کو 2 لاکھ ٹن آٹے کی آفر کی ہے خرید کر کے آپ کو دیں تاکہ آپ کے صوبے میں قیمت کم ہو، کیونکہ اس وقت جو حکومت وزیر اعظم ہے وہ خالی خیبر پختونخوا کا نہیں ہے، وہ خالی اپنی سیاست کو انٹیکٹ رکھنے کا وزیر اعظم نہیں ہے، وہ وزیر اعظم پورے ملک کا ہے۔ اس کو تکلیف ہوتی ہے کہ خیبر پختونخوا میں آٹا کس قیمت پہ، بلوچستان میں کس قیمت پہ، کشمیر میں کس قیمت میں، پنجاب میں کس قیمت پہ۔ وہ فیڈرل سبسڈی دے کر، فیڈرل خریدوا کر وہ صوبوں میں آٹے کو سستا کرنے کی بات کرتا ہے۔ وہ پرپوز کر رہے ہیں کہ آپ یوٹیلیٹی سٹورز کی تعداد کو خیبر پختون میں بڑھا دیں تاکہ عوام کو سستا آٹا مل سکے۔ آپ کو شرم آنی چاہیے، آپ اتنا بڑا جھوٹ بولتے ہیں۔ اور اس کے بعد پولیس کی بات کر رہے تھے۔ ایک وفاق کی اکائی خیبر پختونخوا کے صوبے کی پولیس کو لڑا دیا پنجاب کی اور وفاق کی پولیس سے، یہ کیا انہوں نے۔ ایک وفاق کی اکائی نے حملہ آور ہوا وفاق کے اوپر، یہ کیا عمران خان نے پشاور میں بیٹھ کر۔ باتیں کرتے ہیں پولیس کی، باتیں کرتے ہیں ہم دیکھیں گے، باتیں کرتے ہیں جاگ اٹھا ہے۔ بالکل ہم دیکھیں گے، ہم دیکھیں گے اور ہم کر کے دکھائیں گے پاکستان سے کارٹلز اور مافیا کا خاتمہ۔ ہم دیکھیں گے
کہ آپ کے جھوٹ، آپ کی منافقت، آپ کی افراتفری، آپ کی گالیاں اب پاکستان کی عوام نہیں سنتی. مزید خبریں بھی شامل کریں گے لیکن اس بریک کے بعد. زہر کھانے کے پیسے نہیں تو اخباروں میں اشتہارات کیا تمہارے باپ کے پیسوں سے چھپوائے گئے؟ جماعت اسلامی کے سینیٹر مشتاق احمد خان کا سینٹ میں حکومت سے سوال. کہا وزیراعظم صاحب مہنگائی کی یہی صورتحال رہی تو عوام آپ کے کپڑے خود نوچیں گے. کہتی ہے ہمارے پاس زہر کھانے کے لیے پیسے نہیں. آج صرف زہر کھانے کے پیسے ان کو مل جائیں تو عوام کو ان سے نجات مل جائے. بیرون ملک دورے ہو رہے ہیں, 1 درجن اخبارات میں آدھے صفحے کے اشتہارات دے رہے ہیں. پوچھنا چاہتا ہوں, یہ جو اخبارات میں ذاتی تشہیر کے اشتہارات دے رہے ہیں یہ آپ کے باپ کا پیسہ ہے یا قوم کا پیسہ ہے؟ وزیر اعظم کہتے تھے اگر میں نے مہنگائی ختم نہیں کی تو میں کپڑے بیچوں گا. وزیر اعظم صاحب اگر یہ صورتحال رہی تو کپڑے بیچنے کی ضرورت نہیں پڑے گی, لوگ آ کر خود تمہارے کپڑے بیچیں گے. آپ مہنگائی کو ختم نہیں کر سکتے تو آپ کو کس نے کہا تھا کہ پنگا لے؟ آپ کو کس نے کہا تھا کہ حکومت لے؟ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا اہم فیصلہ, وزراء اور افسران کا پیٹرول 40% کم کرنے کے احکامات دے دیے. کہتے ہیں کوٹا کی کمی سے خزانے پر بوجھ کچھ کم ہوگا. خزانے پر بوجھ کا مقصد عوام پر بوجھ ہے. بلدیہ عضبہ کراچی کے افسران کے پیٹرول میں بھی 40% کٹوتی کا اعلان کر دیا گیا. وقت ہوا ایک بریک. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر. آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز, ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا YouTube چینل. موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں, اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ. باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں, تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv. ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو, سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر, ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر.